आइए ले चलते हैं 14वीं शताब्दी में फिरोज शाह तुगलक के बसाए हुए शहर उत्तर प्रदेश के जौनपुर में, जिसे तारीख में शिराज़े हिंद भी कहा जाता है। ये शहर मुस्लिम तहजीब व इल्म का सेंटर रहा है। 1362 में बना शाही किला हो, उसके अंदर की ये मस्जिद हमाम घर हो, या 1408 में हिंदू मुस्लिम कला की जीती जागती मिसाल अटाला मस्जिद हो, झंझरी मस्जिद हो, या दीगर इमारतें, ये सब जौनपुर के सुनहरी इतिहास को अपने दामन में समेटे हुए हैं और आपसे कह रही हैं कि जब कभी इधर आए तो हमारा दीदार जरूर करें। ये है वक्त मीडिया। पेशे खिदमत है जौनपुर के सिपाह में एक शाम हाजी रफीक अहमद साहब के नाम ऑल इंडिया मुशायरे का खास वीडियो। हाजी रफीक अहमद साहब इस मुशायरे को सुनने के लिए सिंगापुर से तशरीफ लाए थे। हाजी रफीक अहमद साहब एक नेक दिल उर्दू नवाज शख्सियत हैं। यूं तो वो कारोबार के सिलसिले में सिंगापुर रहते हैं, लेकिन सिंगापुर में रहते हुए भी वो अपनी तहजीब को नहीं भूले हैं। दूसरी ओर इस मुशायरे की सरपरस्ती फरमाई उर्दू नवाज शख्सियत, मुशायरे को अपना ताउन देने वाले, जी हां, नेक दिल खूबसूरत इंसान जनाब शेख सलाउद्दीन साहब दीदारगंज। वो सऊदी अरब में ही बैठकर इस मुशायरे को सुन रहे थे, वहीं से इस मुशायरे की सरपरस्ती फरमा रहे थे, शोरा इकराम की हौसला अफजाई कर रहे थे। शमा फरोजा रहे जनाब अबुल जैस आजमी साहब। मुशायरे की सदारत की जनाब अरशद खान साहब ने, जो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं। हम शुक्रिया अदा करते हैं जनाब इमामुद्दीन साहब का, जो जौनपुर के AIM के लीडर हैं, और शुक्रगुजार हैं इरफान भाई मुंडियार के। साबित तो हो चुका है ये बापू के कत्ल से, साबित तो हो चुका है ये बापू के कत्ल से, साबित तो हो चुका है ये बापू के कत्ल से, साबित तो हो चुका है ये बापू के कत्ल से। गद्दार कौन और वफादार कौन है, अरे वाह वाह भाई निजाम साहब, गद्दार कौन और। तो ये हैं बनारस के खूबसूरत शायर जनाब निजाम बनारसी साहब, जो अपनी शायरी से हालाते हाजरा पर तबसरा कर रहे थे। जी हां, मुशायरे की शुरुआत निजाम बनारसी साहब ने की और अपने अशार से लोगों को वाह वाह कहने पर मजबूर किया। आप उनका ये पूरा वीडियो देखेंगे, लेकिन 28 सेकंड रुक जाइए। आज ही अपने एंड्रॉइड मोबाइल के प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड करें येला टॉक। जी हां, येला टॉक। अपने एंड्रॉइड मोबाइल के प्ले स्टोर में जाकर लिखें YELA येला TALK टॉक। येला टॉक डाउनलोड करके आप नए लोगों से खट्टी मीठी बातें कर सकते हैं। जी हाँ, मुशायरे के वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं, शेर व शायरी की महफिल सजा सकते हैं, और ऑनलाइन मुशायरा आने वाले वक्त में सुन सकते हैं। मैं इसमें किसी को कैद में रखने की जरूरत नहीं है, ये दिलों से दिलों का रिश्ता है, कच्चे धागे से जोड़ा जाता है। आइए इस सफर का आगाज करते हैं, पहले शायर से मुलाकात करते हैं, और यहाँ से हमें ये तय करना है कि मुशायरा किस समत अपना सफर शुरू करेगा। आइए मैं यहाँ से चंद किलोमीटर दूर बनारस तक पहुंचता हूं, बनारस से एक साथी को अपने साथ लेता हूं और इस सफर का आगाज करना चाहता हूं। सबसे पहले एक ऐसे मुतरन्निम शायर से आपकी मुलाकात कराना चाहता हूं, जिसका कमाल यह है कि कभी वो अपनी उंगलियों से महबूब के रुखसार पर गजल की तस्वीर बनाता है, और कभी वो ये कारनामा भी अंजाम देता है कि खुद आईना बन जाता है और अहद हाजिर की सच्चाइयों को आईना दिखाना अपनी जिंदगी का मकसद बना लेता है। आइए मुलाकात करते हैं इस नौजवान से, जिसे निजाम बनारसी के नाम से जाना जाता है। मैं निजाम बनारसी को आवाज देता हूं कि तशरीफ लाएं और अपने खूबसूरत कलाम के साथ हमारे मुशायरे के सफर का आगाज करें। जनाब निजाम बनारसी, एक बात, निजाम बनारसी आ रहे हैं, एक बात मैं आपको बता दूं, हलवाई और क्रिकेट के मैच में एक फर्क है। हलवाई पहली जलेबी बनाता है और पहली जलेबी चिमटे से उठाता है और भट्टी में डाल देता है, और क्रिकेट के मैच में कप्तान सबसे पहले बल्ला उसके हाथ में थमाता है जिस पर उसे सबसे ज्यादा भरोसा हो। आप यकीन जानिए,
निजाम बनारसी पर बहुत एतमाद के साथ मैंने उन्हें आवाज दी है। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर आपने मेरे भरोसे की लाज रखी और थोड़ा सा ताउन अगर आपकी तरफ से हुआ तो ये मुशारा यकीनी तौर पर अपनी मंजिलों की तरफ, अपनी कामयाबी की मंजिलों की तरफ रवा हो जाएगा। जोरदार इस्तकबाल करें जनाब निजाम बनारसी का। जुदा न करे लड़ा के भाई से भाई कोई जुदा न करे, लड़ा के भाई से भाई कोई जुदा न करे, किसी के घर में हो ऐसा कभी खुदा न करे। क्या कहना निजाम भाई, वाह वाह वाह। किसी के घर में हो ऐसा कभी खुदा न करे, लड़ा के भाई से भाई कोई जुदा न करे, किसी के घर में हो ऐसा कभी खुदा न करे, किसी के घर में हो ऐसा कभी खुदा न करे। और ये शेर बतौर खास मुलाजा फरमाएं, नबी की शान में गुस्ताखियां जो करता है, नबी की शान में गुस्ताखियां जो करता है, ज़बान काट लो उसकी वो फिर खता न करे। क्या कहना, वाह वाह वाह। ज़बान काट लो उसकी वो फिर खता न करे, लड़ा के भाई से भाई कोई जुदा न करे। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आइए गजल का मतला हाजिर करता हूँ, मुलाजा फरमाएं। सदा जिसको अहले, सदा जिसको अहले कलम बोलते हैं, सदा जिसको अहले, सदा जिसको कलम बोलते हैं, सदा जिसको अहले कलम बोलते हैं, सदा जिसको अहले, सदा जिसको अहले कलम बोलते ज़बान है जो हम बोलते हैं। भाई क्या कहते वो उर्दू ज़बान है जो हम बोलते हैं। वाह वाह वाह। मुलाजा फरमाएं दोस्तों, सियासत में आकर मोहब्बत की बोली, सियासत में आकर, सियासत में आकर मोहब्बत की बोली, न तुम बोलते हो न हम बोलते हैं। वाह वाह वाह। न तुम बोलते हो न हम बोलते हैं। हज़रात आइए गजल के चंद शेर मतला हाजिर करता हूँ, मुलाजा फरमाएं। इरशाद। मुजरिम है कौन और खताकार कौन है, मुजरिम है कौन और खताकार कौन है, मुजरिम है कौन और खताकार कौन है,
بات کھل گئی ہے کہ غدار کون ہے، یہ بات۔ حضرات گرامی، ابھی مشاعرے کے آرگنائزر بھائی ازہد صاحب نے، محمد ازہد صاحب نے مجھے ایک جانکاری دی اور یہ اعلان کرایا ہے کہ میں آپ تک یہ اطلاع پہنچا دوں اور جو لوگ باہر ہیں ان تک بھی یہ اطلاع پہنچا دوں کہ یہ مشاعرہ اب الحاج رفیق احمد صاحب کی طرف سے فری کر دیا گیا ہے۔ مشاعرہ اب اس کے بعد فری کیا جاتا ہے، اس لیے اب سارے گیٹ مشاعرے کے کھول دیے جائیں۔ زوردار استقبال کیجئے الحاج رفیق احمد صاحب کی محبتوں کا۔ نظام بنارسی صاحب مائک پر ہیں۔ مجرم ہے کون اور خطا کار کون ہے، تاریخ پوچھتی ہے وطن کے محافظوں، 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 پگڑی ہے میرے سر پہ تو سردار کون ہے، ہمارے پیٹ کا کرتا ہے یہ سوال، خنجر ہمارے پیٹ کا کرتا ہے یہ سوال، خنجر ہمارے پیٹ کا کرتا ہے یہ سوال، دشمن سبھی ہے سامنے پھر یار کون ہے، دشمن سبھی ہے سامنے پھر یار کون ہے۔ اور یہ شعر بطور خاص ندیم فاروق صاحب ملاحظہ فرمائے۔ جرأت اگر ہو پوچھے کوئی جا کے تور سے، جرأت اگر ہو پوچھے کوئی جا کے تور سے، جرأت اگر ہو پوچھے کوئی جا کے تور سے، مطلوب کون طالب دیدار کون ہے، مطلوب کون اور مطلوب کون طالب دیدار کون ہے، پہلے پتہ لگائیے اے اہل ہند پاک، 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 دونوں کے درمیان میں دیوار کون ہے، دونوں کے درمیان میں دیوار کون ہے، ثابت تو ہو چکا ہے یہ باپو کے قتل سے، ثابت تو ہو چکا ہے یہ باپو کے قتل سے، ثابت تو ہو چکا ہے یہ باپو کے قتل سے، ثابت تو ہو چکا ہے یہ باپو کے قتل سے، غدار کون اور وفادار کون ہے، بھائی نظام صاحب غدار کون اور وفادار کون ہے، ثابت تو ہو چکا ہے یہ باپو کے قتل سے، ثابت تو ہو چکا ہے یہ باپو کے قتل سے، غدار کون اور وفادار کون ہے،
غدار کون اور وفادار کون ہے؟ قائم ہے جس سے آج بھی اردو زبان نظام. کیا کہنا؟ قائم ہے جس سے آج بھی اردو زبان نظام. قائم ہے جس سے آج بھی اردو زبان نظام. قائم ہے جس سے آج بھی اردو زبان نظام. ہندوستان میں پہلا وہ اخبار کون ہے؟ ہندوستان میں پہلا وہ. کیا کہنا؟ جناب نظام بنارسی ہمارے مشاعرے کا آغاز کر رہے تھے. غزل سے متعارف کراتے ہوئے انہوں نے عہد حاضر کی سچائیوں کو اپنی غزل کا حصہ بنایا. اس کے لیے میں ان کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. نظام بنارسی جب اپنا کلام پیش کر رہے تھے، ہم اور آپ سب محسوس کر رہے تھے کہ ملک کے حالات ہوں، ملک کی سرحدوں سے باہر کے حالات ہوں، نظام بنارسی کی غزل کا حصہ بن رہے تھے. یقین جانیے جب وہ یہ شعر پڑھ رہے تھے کہ ثابت تو ہو چکا ہے یہ باپو کے قتل سے، غدار کون ہے اور وفادار کون ہے. جب یہ شعر پڑھا جا رہا تھا، آپ کی طرف سے جو بیداری کا ثبوت ملا، اس سے یہ لگا کہ واقعی آپ ملک کے حالات پر بڑی پینی نگاہ رکھے ہوئے ہیں، بڑی باریک نظر آپ کی ہے. آج کل ارباب اقتدار کی ایک کوشش چل رہی ہے کہ کسی بھی طرح سے ان تمام لوگوں کو جو سیکولر ذہن رکھتے ہیں، ان تمام لوگوں کو جو اس ملک کو محبتوں کے سہارے آگے لے جانا چاہتے ہیں، ان کو کسی طرح سے پیچھے کیا جائے اور نفرتوں کے سہارے اس ملک کا ایک نیا نقشہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن یہ ادب کے بنجارے، یہ چراغ جو زبان و تہذیب کے چراغ ہیں، یہ اپنی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں. ورنہ ملک کے حالات تو ایسے ہو گئے ہیں کہ ہمیں ایسے حالات سے بھی دوچار ہونا پڑ رہا ہے. نئی نسلوں پر اس کا اتنا برا اثر پڑ رہا ہے جس کا اندازہ تب لگا جب 26 جنوری کے دن ایک اسکول میں ایک ادھیکاری پہنچے اور انہوں نے جا کر وہاں بچوں سے یہ معلوم کیا کہ بچوں 26 جنوری ہے، آج ہمارے ملک کا قومی تیوہار ہے. آج کے دن ہم اپنے ملک کے شہیدوں کو یاد کرتے ہیں. ایک بات بتاؤ، کیا تم میں سے کوئی شہیدوں کے بارے میں کچھ جانتا ہے؟ بچے خاموش رہے. اس نے دوسرا سوال کیا، اچھا یہ بتاؤ باپو کے بارے میں تمہیں کچھ جانکاری ہے یا نہیں؟ ایک بچے نے ہاتھ اٹھایا اور کہا ہاں باپو کے بارے میں تو مجھے جانکاری ہے. تو کہا اچھا یہ بتاؤ باپو کا پورا نام کیا تھا اور باپو کو جیل کیوں جانا پڑا؟ بچے نے کچھ سوچنے کے انداز میں اپنا سر کھجایا اور اس کے بعد بولا باپو کا نام شریمان آسارام باپو تھا اور انہیں لڑکی چھیڑنے کے چکر میں جیل جانا پڑا. حالات اتنی تیزی سے بگڑ رہے ہیں کہ سنبھالے نہیں سنبھل رہے ہیں. ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ یہ ذمہ داری ہم پر ہے. وہ لوگ جو مسند اقتدار پر بیٹھے ہیں وہ تو اپنے کام میں لگے ہیں. بہت پہلے جگر نے کہہ دیا تھا کہ ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست جانے. اپنا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. ہمارا کام محبتوں کا پیغام دینا ہے، ہم وہی کام کریں گے. آئیے اب اسی محبت. ہم شکریہ ادا کرتے ہیں عرفان احمد منڈیار صاحب کا، جن کی دعوت پہ یہ مشاعرہ ہم نے کور کیا. اس مشاعرے کے آرگنائزر رہے محمد ازہد، اس مشاعرے کے کنوینر رہے فیض احمد فیروز اور اس مشاعرے کے کنوینر رہے ذیشان خان. اس مشاعرے میں اپنی نظامت کے جوہر دکھائے ہندوستان کے مشہور و معروف ناظم مشاعرہ اور شاعر جناب ندیم فروخ صاحب نے. محترم ہندو جی یہاں بیٹھے ہیں، ارشد خان صاحب صدارت فرما رہے ہیں، ابو الجیز صاحب موجود ہیں، ہمارے ایاز خان صاحب، حاجی رفیق صاحب موجود ہیں. یہ تمام لوگ یہاں موجود ہیں. اس بات کی ضمانت ہے کہ اردو کی محبت میں یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی خاص مذہب کے لوگ نکل کر آئیں. اردو وہ زبان ہے، وہ ہندوستانی زبان ہے جس کے لیے جب اپنی محبتوں کے ساتھ اردو نے اپنا تعارف کرایا تو شاعر کو کہنا پڑا کہ مسلمان سکھ نہ ہندو بولتا ہے، سروں پر چڑھ کے جادو بولتا ہے، ابھی تہذیب زندہ ہے ہماری، ابھی یہ شہر اردو بولتا ہے. زندہ باد زندہ باد، سبحان اللہ، کیا بات.
उर्दू अपना काम कर रही थी। उर्दू का काम मोहब्बतें फैलाना था। उर्दू मोहब्बतें फैला रही थी, हर खासो आम के दिलों पर दस्तक दे रही थी, दिलों में जगह बना रही थी। लेकिन मोहतरम अरशद खान साहब, सियासत के चंद नाक़िबत अंदेश लोग खड़े हुए और उन्होंने उर्दू के चेहरे पर दाढ़ी लगाई, उर्दू के सर पर टोपी रखी और ये कहा कि उर्दू तो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की जबान है। जब ये कहा गया कि उर्दू सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों की जबान है, उर्दू ने चीख चीख कर कहा कि अरे मुझे मुसलमान करार देने से पहले एक बार तो मेरी तरफ गौर से देखो। एक बार अगर तुमने मेरी तरफ गौर से देख लिया तो तुम समझ जाओगे कि मैं सिर्फ मुसलमानों की जबान नहीं हूँ। अरे मैं तो आनंद नारायण मुल्ला की जबान हूँ, मैं दयाशंकर नसीम की जबान हूँ, मैं ब्रजनारायण चकबस की जबान हूँ, मैं कुंवर महेंद्र सिंह बेदी साहब की जबान हूँ, मैं मुंशी प्रेमचंद की जबान हूँ, मैं कृष्ण बिहारी नूर की जबान हूँ। सैकड़ों नाम हैं जो इस फहरिस्त में सुनाए जा सकते हैं। मौजूद हूँ शिराज़े हिंद यानी जौनपुर में। उत्तर प्रदेश का ये शहर तारीखी शहर है और हमने यहाँ मुशायरा कवर किया कल रात, वो तो आप देखेंगे ही, लेकिन हमारी कोशिश रहती है कि जिस शहर में जा रहे हैं वहाँ के अगर मॉन्यूमेंट्स हैं, तारीखी इमारतें कुछ खास है तो वो भी आपको दिखाएं। कैमरा पर्सन फैज अहमद फिरोज के साथ झंझरी मस्जिद जौनपुर से वक्त मीडिया के लिए मैं शफीक खान।